वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। السلام वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी, क्या हाल है डॉक्टर साहब? खैरियत है? और बाकी साथी कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर, الحمد शुक्र। अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज आप करेंगे इंशाल्लाह, जी सर, या इंशाल्लाह मैं करते करूँगा और फिर बाद में आप करें? क्या करेंगे? हैं जैसे आप हुक्म करें सर। आप जैसे मुनासिब समझें। चले मैं सर ये नाम बोलता जाऊंगा सर, और आप चलो भी सुन। ठीक है, ओके जी। तो जी शुरू करें जनाब। हमारे साथ कौन कौन साथी हैं इस वक्त? जी, अब्दुल रऊफ साहब हैं, सुहेब साहब हैं, अब्दुल्ला नफीस हैं, अच्छा, और सुहेब और अब्दुल्ला नफीस भी हैं। जी डॉक्टर जुल्फकार साहब हैं, और मुश्ताक मुगल साहब हैं। अच्छा जी, मुश्ताक मुगल साहब तो हमें कर जी रहे हैं ना। मेजबान है हमारे। जी, इंशाल्लाह जी। अच्छा जी, सोहेब बेटा आप करें, आपसे शुरू करते हैं। जी सर आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु أعوذ बिल्लाहि मिनश بالله من शैतानिर الشيطان रजीम। الرجيم बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। بسم الله बिस्मिल्लाहिर रहमान। الرحمن الرحيم अच्छा जी, सोहेब और अब्दुल्ला इंशाल्लाह शुरू में होंगे और बाकी फिर हम लोग बाद में करेंगे। जी सोहेब, जी या बनी। मुश्ताक साहब पिछली आयत से करना है मेरे ख्याल में 121, 121 थोड़ा तक सा किया नीचे। हाँ जी, 20 तक किया था ना। الذين हाँ जी الذين आतैनाहुमुल किताबा, वो लोग जिन्हें हमने अपनी किताब अता की, नहीं, यतलूनहु। आपने देखे ये जो है ना, आपने ये देखा करें, अगर तो किताब भी है या किताब ना है फिर तो ठीक हो गया, वरना यह है कि वो लोग जिन्हें हमने किताब दी। जी। वो लोग जिन्हें हमने किताब दी, यतलूनहु, वो उसकी तिलावत करते हैं, हक्का तिलावती, जैसा कि उसकी तिलावत करने का हक है। उलाइका, यही वो लोग हैं, युमिनूना, माशा वो जो ईमान रखते हैं, बिह, इस किताब पर। वमई यकफुर, और जिस किसी ने इनकार किया, बिही, इन आयात, इस किताब का, फ़ाउलाइका, तो यही लोग, हुमुल खासिरून, खिसारा उठाने वाले होंगे। ये ये अब्दुल्ला खसारा बेटे आप। उठाने वाले हैं। तो यहाँ एक बात याद रखनी है। हाँ जी, एक बात ये भी ध्यान में रखनी है, वो ये है कि जो युमिनूना बी, ये पूरा वर्ब है। जी सर। यकफुरूना बी, ये पूरा लफ्ज है। ठीक है, तो युमिनूना बी, यकफुर वमन यकफुर बी, ये पूरा बनेगा। ठीक है जी, माशाल्लाह, अच्छा तर्जमा किया जी। अब्दुल्ला हफीज, प्यारे बच्चे। या बनी इसराइल, ए बनी इसराइल, हम्म, या बनी इसराइल अस्कुरू निअमती अल्लती, ए बनी इसराइल मेरी याद करो मेरी उस नेमत को, अन अमतु अलैकुम, जो मैंने तुम पर इनाम की, व अन्नी, और बेशक मैंने ही फजलतुकुम, तुम्हें फजीलत दी, अलल आलमीन, तमाम जहानों पर। माशाल्लाह। और जी अब डॉक्टर जुल्फकार साहब। वत्तकू। वत्तकू यौमन ला तज्ज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैया, और तुम डरो उस दिन से जिस दिन कोई नफ्स किसी दूसरे नफ्स के कुछ काम नहीं आएगा। वला युकबलु मिनहा अदलुन अदलुन, और ना ही उस नफ्स से कोई मुआवजा कबूल किया जाएगा। वला तनफउहा शफाअतुन, और ना ही उस नफ्स को कोई सिफारिश फायदा पहुंचाएगी। वला हुम युनसरून, और ना ही वो मदद किए जाएंगे। और न ही वो मदद किए जाएंगे। जी मुश्ताक भाई, वही बताला, और आगे अब्दुल रऊफ भाई करेंगे وَإِذِ जी। ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ، और याद करो जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को उसके रब ने चंद कलमात के साथ आजमाया, फ़अतम्महुन्ना, तो उसने उन कलमात को पूरा कर दिया, यानी कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने। जी। ताला इन्नी, तो अल्लाह ने फरमाया बेशक मैं, जाएलुका,
लिन्नासी इमामा, बेशक मैं तुझे लोगों का इमाम बनाने वाला हूँ। काला, उस इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, व मिन जुर्रियती, क्या मेरी औलाद में से भी? काला, या ये कर ना मेरी औलाद में से भी। जी मेरी औलाद में से भी। काला ला युनालु अहदिल अहदिस ये जालिमीन, के ऊपर जबर है ना, या नालू। यनालु अहदिस जालिमीन। उस अल्लाह ने कहा, मेरा ये वादा जालिम लोगों को नहीं पहुंचेगा। जी मेरा वादा जालिमों को नहीं पहुंचेगा। तो अगली आयत जो है इसको वाइज जाल आधा आधा करते हैं, मुसल्ला तक करना है आपने अब्दुल रऊफ। जी वाइज जाल नाल भैये नाते मसा नहीं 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 नहीं, जहल नल बैता। जाल नल बैता। हम्म, और याद करो जब हमने अल्लाह के घर को घर लोगों को के घर को लोगों के लिए अभी लोगों के लिए नहीं, घर को बनाया। मसाबतुन लिन्नास, लोगों के लिए स्वाब की जगह बनाया। जी मसाबतल लिन्नासी व अमना। जी वामना, स्वाब के लिए और अमन की जगह। वत्ताब फितू मिन मकाम इब्राहिम मसल्ला, और मकाम इब्राहिम को नमाज की जगह बनाया। बनाओ। नहीं बनाया नहीं है, वत्तखिजू अमर का सीगा है ना। हाँ जी, तुम बनाओ मुकाम बनाओ इब्राहिम को मकाम नमाज पढ़ने की जगह, नमाज पढ़ने की जगह। कि तुम मुकाम इब्राहिम को नमाज पढ़ने की जगह बनाओ। आगे जी कौन करेंगे? जी हाँ वाहिदना। सर, मेरी बारी है। इरशाद जी साहब आप है। करें। जी इरशाद। दाऊद भाई। जी सर। वाहिदना इला इब्राहीम व इस्माईल, और हमने इस इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम से वादा लिया, अन तहिरा बैतिया लित्ताइफीन वल आकिफीन वर रुक्काइस सुजूद, कि तुम दोनों मेरे घर को पाक रखो तवाफ करने वालों के लिए और एतकाफ करने वालों के लिए और रुकू और सजदे करने वालों के लिए। जी बिल्कुल ठीक हो गया। इरशाद साहब है। और सर जी सरशाद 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 जी साहब डॉक्टर भी हैं। सरशाद साहब प्लीज। वइज़ क़ाल इब्राहीम। इरशाद साहब डॉक्टर माइक खोले। आपका माइक माइक। खुला है उनका। हाँ, खुल गया माइक। माइक तो खुला हुआ है उनका। शुएब से करवा ले, शुएब। आवाज नहीं आ रही तो सुहेब बेटा आप करें। आप भी माइक खोलो। वाइज और याद करो कौला, जब कहा इब्राहीम इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, रब्बिजअल ए मेरे रब, तू बना दे हाजा इस बलदन शहर को, आमिनन अमन की जगह, वर्जुक और रिस्क दे अहलहू इसके रहने वालों को, मिनस्समराती फलों में से, मन उसको, आमना जो ईमान लाए, मिनहुम इनमें से, मन कह लें बिल्लाह हर उस शख्स को कर लेते मन हैं जी। मन मन हर उस शख्स को, आमना मिनहुम बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, हर उस शख्स को जो कोई ईमान लाए इनमें से अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर। कौला, तो अल्लाह ने कहा, वमन, और जिस किसी ने कफरा कुफर किया, फ़उम्मतिउहु, तो हम उसे देंगे। बेटा अलिफ है हम ना, नहीं हम का मतलब होता है है। नून। तो ये है मैं फ़उम्मतिउहु, बिल्कुल ठीक हो गया। मैं उसे दूंगा कलीलन, थोड़ा सा, मैं उसे क्या दूंगा? माल। नहीं, मता का मतलब होता है फायदा, वैसे माल भी सामान भी होता है इसके मानी। फ़उम्मतिउहु कलीला, तो मैं उसे थोड़ा सा फायदा दूंगा, यानी कि दुनिया पूरी भी मच्छर के पर के बराबर है। अगर वो भी दे दी तो दुनिया का फायदा थोड़ा सा फायदा है, तो इसको करें फ़उम्मतिउहु कलीला। तो मैं उसे थोड़ा सा फायदा दूंगा,
ثم پھر اضطرہ اسے مجبور کر دوں گا الی عذاب النار آگ کے عذاب کی طرف وبئس المصیر اور وہ لوٹنے کے لیے بہت ہی بری جگہ ہے جی، اور وہ بہت بری جگہ ہے لوٹنے کی، ٹھیک ہے، لوٹنے کی بہت بری جگہ ہے۔ ارشاد صاحب جی آگے جی عبداللہ نفیس کی باری ہے میرے پاس۔ ٹھیک، جی عبداللہ عبداللہ اس کا بیٹا۔ مائک بند ہے، بولے مائک۔ وَإِذْ اور جب یرفعو بلند کر رہے تھے ابراہیم القواعد من البیت و اسماعیل، ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام اللہ کے گھر کی بنیادیں، ربنا اور وہ کہہ رہے تھے ربنا اے ہمارے رب، تقبل منا ہم سے ہماری نہیں بیٹا، تقبل منا، تقبل منا تو قبول کر ہماری یہ عبادت، انا نہیں کا بے بیٹا، شک منا ہے نا، اصل میں من نا تو بنا من نا، تو کیا ہوگا ہماری طرف سے، تو ہماری طرف سے قبول فرما۔ جی انا کا بے شک تو ہی السمیع العلیم بہت سننے والا اور جاننے والا ہے۔ اور بہت زیادہ جاننے والا ہے۔ یہ جو یہ ہے نا، سمیع، علیم، حکیم، اس کا مطلب ہوتا ہے بہت یا انتہائی یا بہت زیادہ۔ جی ماشاءاللہ، بڑا اچھا ترجمہ کیا جی۔ تو جی اب ڈاکٹر ذوالفقار میرے صاحب۔ بارے میں جی، ربنا وجعلنا مسلمین لک، اے ہمارے رب تو ہم دونوں کو اپنا فرما بردار بنا، ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک، اور ہماری اولاد میں سے ایک ایسی امت بنا جو تیری فرما برداری کرے، وارنا نہیں، کرے نہیں مناسکنا، ہے، مسلمات اللہ کا مطلب ہے جو تیرے لیے فرما بردار ہو یا فرما برداری جو کرنے والی ہو۔ جو جی تیری فرما برداری کرنے والی ہو، ٹھیک ہے، وَأَرِنَا مَنَاسِکَنَا، اور تو ہمیں بندگی کے آداب سکھا، وَتُبْ عَلَيْنَا، اور ہماری توبہ قبول فرما، إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ، بے شک تو ہی انتہائی توبہ قبول کرنے والا اور بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ جی، تو ہی کہہ دیا تو ٹھیک ہے، آندھا کا ترجمہ ہو گیا جی۔ اپنے مشتاق صاحب۔ مشتاق پہ، جی مشتاق پہ۔ ربنا وابعث فیہم، اے ہمارے رب تو بھیج ان میں سے، ان منہم میں، ان میں سے، رسولت ان میں سے نہیں ہے، فی ہم ہے، ان میں، رسول کوئی رسول، منہم یتلو نہیں، علیہم مینوں کا ترجمہ کریں نا، اب یہاں تک پہ ختم ہو رہا ہے۔ ہاں ان میں سے، ہاں، اے ہمارے رب اور تو بھیج ان میں سے ایک رسول انہی میں سے، یتلو اس میں ترجمہ دوبارہ کر دیتا ہوں۔ اے ہمارے رب، تو ان میں ایک رسول انہی میں سے بھیج، ٹھیک ہے، انہی میں سے بھیج، ان میں، اور انہی میں سے یعنی کہ وہ عربی ہی ہو اور ان کے اندر وہ رسول بھیج دے، تو وہ کیا کرے؟ یتلو علیہم، یتلو یتلو علیہم، علیہم آیاتی کا، وہ جو تلاوت کرے ان پر تیری آیات کی، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِکْمَةَ، اور وہ سکھائے ان کو کتاب اور حکمت، وَيُزَكِّيهِمْ، اور ان کا تزکیہ کرے، اِنَّکَ، جی بے شک تو، انت العزیز الحکیم، بے شک تو ہی انتہائی غالب اور بہت زیادہ حکمت والا ہے۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اپنے عبد الرؤف پہ۔ ومن يرغب عن ملت ابراہیم، کون ہے جو منہ موڑتا ہے ابراہیم علیہ السلام کی ملت سے،
इल्ला मन सफीहा नफ्सहु नफ्सा, जी ठीक है, नफ्सा, पढ़े। मगर मगर जिसने जिसने बेवकूफ बना लिया अपने नफ्स को, वलाकद वलकदिस वलाकद तफैनाहु, तो फीना तो फीनाहु फैनाहु, फैनाहु फिर दुनिया, बेशक हमने चुन लिया उस इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दुनिया में, वइन्नहु फिल आखिराते ला आखिरती, ला ला मिनल सालिहीन, और बेशक वो आखिरत में नेकोकार लोगों में से होगा। जी, व इन्नहु फिल आखिरती लमिन सालिहीन। ये थोड़ा थोड़ा ना आप जबर को लंबा कर देते हैं। अब इस उम्र में आप कोशिश करेंगे तो इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा, अल्लाह ताला कबूल करे। अच्छा तर्जमा आमीन। किया आपने जी। वक्त भी मुझे बताना है, 31 मिनट हुए, हमने 35 पे खत्म करना है। और 35 पे खत्म करना है, फिर डॉक्टर साहब ने लेना है इसको जी। अब मुश्ताक भाई की बारी है या जी डॉक्टर सर। सरशार डॉक्टर साहब दाऊद साहब की? जी सरकार सरशार डॉक्टर शाह- साहब। जी सर। जी इज़ सर। क़ाल लहू रब्बुहु इस अस्लिम। काल लहू रब्बुहु अस्लिम, याद करो जब उसके रब ने उसे यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कहा अस्लिम, वो फर्मा बरदार हो जा। काला असलम तो लिरब्बिल आलमीन, उस इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा मैं अपने दोनों जहानों के रब के लिए फर्मा बरदार हो अपने गया। नहीं है, मैं जहानों के, दोनों जहानों हाँ, नहीं जहानों है, के। सब ठीक है। आलमीन, आलिमीन नहीं है। अस्लम तुल रब्बिल आलम आलमीन जी। तो तर्जमा इसका करें मैं तो मैं जहानों के रब के तमाम लिए फर्मा बरदार हो जहानों गया। के रब के लिए फर्मा बरदार हो गया। अच्छा जी, वो वक्त इतना ही होना है जी। डॉक्टर दाऊद साहब की बारी थी, जी सर, तो मेरे अभी डॉक्टर है डॉक्टर टाइम, हैं अभी टाइम जी, है है सर। तीन लोग। इंशाल्लाह आप जी करें। जी। ववस्सा बिहा इब्राहीम बनीही व याकूब, और इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसी बात की वसीयत अपने बेटों को की और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने भी। या बनिया इन्नल्लाह हस्तफा लकुमुद्दीना, ऐ मेरे प्यारे बेटो, बेशक अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए दीन यानी दीन इस्लाम को चुन लिया है। फला जी, आल तमूतुन्ना, इस्लाम की वजह से इस कर लें, इस दीन इस्लाम को ब्रैकेट में जी होगा, चुन लिया है जी, जी। इन्नल्लाह हस्तफा लकुमुद्दीन लकुमुद्दीना, बेशक अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए इस दीन इस्लाम को चुन लिया है। फला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, और तुम हरगिज ना मरना मगर ये कि तुम मुसलमान हो। जी, एक आयत हम मेरे ख्याल कर सकते हैं स्वैब से जी तो जी। स्वैब शुएब शुएब सोए बेटा करें हम क्या जरा। अम कौन तुम, क्या तुम शुहदा वहाँ मौजूद थे इस जब हज़रा याकूब अल मौत मौत जब याकूब अलैहिस्सलाम को मौत आई। इस जब कौला कहा याकूब अलैहिस्सलाम ने ली बनी ही अपने बेटों से, माँ तअबुदूना किसकी तुम इबादत करोगे, मिन बादी मेरे बाद। कौलू बेटों ने कहा नअबुदू हम तो इबादत उन्होंने करेंगे। कहा, उन्होंने बेटा कहें, कौलू उन्होंने तो कौलू तो उन्होंने कहा नअबुदू हम इबादत करेंगे इलाहा का तेरे माबूद की, व इलाहा आबाइका और तेरे बाप दादा के माबूद की, इब्राहीम अलैहिस्सलाम व इस्माईल और इस्माईल अलैहिस्सलाम व इसहाक अलैहिस्सलाम, इलाहम वाहिदा जो, जो या तो ये कर लेने कि जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम, इब्राहीम, इस्माइल और इसहाक अलैहिस्सलाम है, वरना ये कर लें
اور تیرے آبا و اجداد ابراہیم، اسماعیل اور اسحاق علیہ السلام کے معبود کی. جی اور تیرے اجداد ابراہیم، اسماعیل اور اسحاق علیہ السلام کے معبود کی. الہ واحدہ، جو اکیلا معبود ہے. ونحن، اور ہم، لہو، اسی کے لیے، مسلمون، فرما بردار. جی، اکیلا ویسے احد ہوتا ہے، یہ واحد ہے جو ایک ہی معبود ہے. چلیں جی، اب معبود. ڈاکٹر صاحب. جی سر. جی ہم نے سورہ الحاقہ کو آیت نمبر 27 سے پڑھنا ہے، تو عبدالرؤف صاحب آپ پہلی آیت کریں. جی، الحاقہ کو شروع سے پڑھنا ہے. نہیں 27 نمبر سے. جی، 27 27. ماں یا جی لیتہا. ہاں، یا یا لئی. لیتہا، ہاں جی یا لیتہا کانت قاضیاتا، قاضیات، قاضیہ. کانت القاضیہ. قاضیہ. اے جی افسوس وہ دنیا موت، وہی دنیا والی موت وہی دنیا والی موت فیصلہ کون ہوگی، ہوتی. ہوتی، ہوتی، یہ ہے نا. ہوتی. اے ہاں جی، ہاں جی. کاش جب کہتے ہیں تو اس کے بعد پھر افسوس والی چیز وہی ہوتا ہے کہ کاش فلاں آیا ہوتا، تو ہاں وہ جی، ہے. جی اے جی کاش کہ وہ اے دنیا کی کاش موت بھی وہ فیصلہ دنیا کن کی موت کانت فیصلہ ہوتی. کون ہوتی. ہاں جی. جی جی ڈاکٹر شاہ صاحب اگلی آیت کریں. ما اغنا انی مالیہ، مجھے میرے مال نے کوئی فائدہ نہیں نہیں دیا. حالانکہ انی سلطانیہ، مجھے میرے سلطانیہ ہے نہیں نا. سلطانیہ میں ہاں، میرا طاقت نے، اقتدار، یا سلطانیہ میرا میرا اقتدار. اقتدار ہلاک، نہیں، برباد ہو گیا اقتدار مجھ سے. ہلاک ہو گیا، برباد ہو گیا. میرا جی، اقتدار مجھ سے برباد انی ہو گیا، مجھ سے. مجھ سے برباد ہو گیا. جی، جی خذوہ نہیں اتنا ہی کریں جی اور فغلوہ، ہاں کے جی ساتھ. ہاں جی مشتاق صاحب اگلی آیت کریں. جی خذوہ فغلوہ، تم اے وغلو. فرشتوں تم اسے پکڑو اور اسے توق بناؤ. ثم الجحیم صلوہ، تلوہ. صلوہ، ثم، پھر اسے بھڑکتی ہوئی آگ میں جھونک دو. جی ٹھیک ہو گیا. جی سہیل صاحب اگلی آیت کریں. ثم فی سلسلۃ، پھر اسے زنجیروں میں، زرعھا، فی نہیں سب، بیٹا، سلسلہ، پھر ایک زنجیر میں. پھر ایک زنجیر میں، جی آگے. نہیں وہ آگے آئے گا. زرعھا، اس کا پڑھیں نا. زرعھا، سر اس ہاں کا نہیں یاد. جی، زرعھا جس کی پیمائش، جس کی پیمائش 70 ہاتھ کے برابر ہوگی. زراعہ زراعہ، بھی پڑھے نا. ہاں، 70 زراعہ، 70 ہاتھ ہے. 70 ہاتھ ہے. فسلکوہ، اسے اس باندھی کو یعنی جکڑ دو یا باندھ دو. ٹھیک ہے، جائے گی. باندھ دو. یعنی وہی باندھ. حکم ہو رہا ہے نا. جی اگلی بھی آیت کر دیں. انہو، بے شک وہ، کانا لا یؤمنون، کانا تھا، لا یؤمنون، نہیں ایمان لانے والا، بیٹا باللہ، نہیں، نون یؤمن چھوٹا ہے، رکھیں. یؤمنون نہیں ہے. یؤمنون، وہ ایمان لانے والا نہیں، وہ نہیں ماننے والا تھا، باللہ، جی اس ڈاکٹر صاحب، جی دوبارہ اس کو. میم ہے نا. انہو کانا لا یؤمن باللہ العظیم، بے شک وہ بہت عظمت والے اکیلے اللہ اللہ پر. کو، اللہ پر ایمان نہیں رکھتا تھا. یہ ہے ترجمہ اس بے کا. شک وہ بہت عظمت والے اکیلے اللہ پر ایمان نہیں رکھتا تھا. جی ٹھیک ہو گیا. جی ڈاکٹر ذوالفقار صاحب. ولا یحض علی طعام المسکین، اور وہ مسکین کو کھانا کھلانے پر ترغیب نہیں دیتا تھا. فلیس لہ الیوم ہاہنا حمیم،
تو آج کے دن اس کے لیے اس جگہ کوئی دلی دوست نہیں ہوگا۔ جی ٹھیک ہو گیا جی۔ ولا طعام الا من غسلین، اور نہ ہی کھانا ہوگا مگر زخموں کا لہو اور پیپ، لا نہیں یأکلہ۔ ہوگا ڈاکٹر صاحب، میں معذرت کے ساتھ، جی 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 یہ جو ہے نا یہ تو سارے کا سارا وہاں کا منظر ہے نا، اور اللہ تعالیٰ جی کہہ رہا ہے کہ فَاسْلُكُو، ان کو جکڑ جی دو، تو جی یہ ہے کہ پریزنٹ ٹینس میں اس کا ہوا فَلَيْسَ لَهُ الْيَوْمَ هَاهُنَا حَمِيمٌ، تو اس کے لیے آج کے دن یہاں کوئی دلی جگری دوست نہیں ہے۔ دلی دوست نہیں ہے۔ ٹھیک آگے ہے جی۔ ٹھیک ہے جی۔ ولا طعام الا من غسلین، اور نہ ہی کھانا ہے مگر زخموں کا لہو اور پیپ، لا یأکلہ الا الخاطئون، اس کو نہیں کھاتے اب مگر، کھائیں گے، ٹھیک ہے اچھا جی، جی، اس کو نہیں کھائیں گے مگر خطا کار۔ جی ٹھیک ہے۔ جی دوبارہ سے لگا دیں 27 نمبر۔ جی سرشار صاحب آپ شروع کریں جی۔ ہاں یا ہاں جی۔ یا لیتہا کانت القاضیہ، اے کاش وہ دنیا والی موت ہی فیصلہ کن ہوتی۔ جی ما اغنا انی مالیہ، مجھے میرے مال نے کوئی فائدہ نہیں دیا۔ یہ جی کریں ہاں کہ میرا مال میرے کچھ کام نہیں، میرے نہیں آیا، کام نہیں آیا، کیوں ٹھیک ہے ڈاکٹر جی۔ صاحب یہ کیا تھا؟ جی ہاں جی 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 ہاں جی۔ میرا جی مال میرے کچھ کام نہیں آیا، جی ڈاکٹر اپنے عبدالرؤف صاحب جی۔ حالانکہ اللہ اللہ کا انی سلطانیہ، مجھ سے برباد ہو گیا میرا اقتدار۔ جی ٹھیک جی ہو گیا جی۔ جی اپنے سہیب بیٹے۔ زوہو، تو فرشتوں سے کہا جائے گا اس کو پکڑو، فغلوہ، تو اس کو توق پہناؤ۔ ہاں جی آگے بھی کر دو۔ آگے بھی پڑھیں۔ ثم الجحیم صلوہ، پھر اس کو بھڑکتی ہوئی آگ میں جھونک دو۔ جی جی مشتاق صاحب۔ ثم، پھر، فی سلسلۃ، پھر ایک زنجیر میں، ذرعھا، جس کی پیمائش، سبعون ذراعا، جس کی پیمائش 70 ہاتھ ہے، فسلوکوہ، اس کو جکڑ دو، انہو، بے شک وہ، کانا، لا یؤمن باللہ العظیم، بے شک وہ بہت عظمت والے اکیلے اللہ پر ایمان نہیں رکھتا تھا۔ جی لا یؤمن، ٹھیک ہے جی۔ جی ولا یحض علی طعام المسکین، اور وہ مسکین کو کھانا کھلانے پر ترغیب نہیں دیتا تھا۔ فلیس لہ اليوم ہاہنا حمیم، تو آج کے دن اس کے لیے اس جگہ کوئی دلی دوست نہیں ہے۔ جی ڈاکٹر ذوالفقار صاحب۔ ولا طعام، اور نہ ہی کھانا ہے، الا من غسلین، مگر زخموں کا لہو اور پیپ، لا یاکلوہ الا نہیں الخاطئون، لا یاکلہ، لا لو یاکلوہ جی الا الخاطئون، اس کو نہیں کھائیں گے مگر خطا کار۔ جی میرے حال میں ٹائم تقریباً ہو گیا ہے مشتاق ہاں صاحب، جی ٹھیک۔ اگلی نشست کے لیے